सलाम ख़वातीन व हज़रात, मेरा नाम है तन्वी। मेरा नाम है अश्विन अफराद और हम आप सभी का तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं हमारे इस पॉडकास्ट में, जिसका नाम है रूमी बेगू। इस पॉडकास्ट के ज़रिए रूमी की दास्तां आपके सामने पेश करने की हम तमन्ना रखते हैं। रूमी जैसी अजीम शख्सियत को आपसे मिलाने की और रूमी की शायरी, रूमी की कहानियाँ और रूमी की किताबें जैसे दीवान शम्स, मसनवी और उनके बाकी अदबियात से रूबरू कराने की और हमारी ओर से रूमी को फिर से एक बार समझने की इस पॉडकास्ट के ज़रिए हम एक कमसीन कोशिश करेंगे। तो चलिए आगाज़ करते हैं। नौले कौन आशिकाने दर्द महरूमी बेगू, पारसी गू सावती सावती रूमी बेगू। सलाम ख़वातीन व हज़रात, रूमी बेगू के इस एपिसोड में हम आप सभी का खुशामदीद करते हैं। पिछले एपिसोड में हमने देखा रूमी की पैदाइश होने तक शहर बल्ख में और उसके आसपास के इलाके में क्या हालात थे। आइए इस एपिसोड में बात करते हैं उस दौर की जब रूमी की पैदाइश हुई थी। रूमी का जिक्र कई तारीख नवीसों ने किया है, जैसे अफलाकी है, शिबली है या फिर सुल्तान वालद। इनमें से सुल्तान वालद तो खुद रूमी के ही पेसर थे। रूमी के पैदाइश के बारे में जानने के लिए हमें इन सभी बुजुर्ग तारीख नवीसों के बयान से मुतालिक होना पड़ेगा। जैसे हमने पिछले एपिसोड में भी देखा, अगर रूमी के बारे में कुछ भी समझना है, रूमी को पूरी तरह से समझना है, तो उनके दौर को भी अच्छे से समझना लाजिम है। रूमी के वालिद बहाउद्दीन मोहम्मद या बहावलाद बलख में काफ़ी मशहूर थे। बतौर एक आलिम और फाजिल शख्स बहावलाद को बलख में नवाजा जाता था। इस्लामी तहजीब, फ़लसफ़ा और तसव्वुफ़, इनमें बहावलाद को महारत हासिल थी। बहाउद्दीन बतौर एक मुअल्लिम और दाना शख्स आशना थे अहले बल्ख के लिए। बल्ख में जो भी सूफ़ी, आरिफ और वली थे, उनमें से कुछ बहा से ताल्लुक़ रखते थे और उनके तरीक़े से मुतासिर थे। तो जाहिर है मौलाना रूमी के बचपन में उन पर अपने वालिद का और उनके फ़लसफ़े का मुसलसल असर हुआ। बहावलाद के वालिद और उनके बुज़ुर्ग सदियों से बल्ख के ही शहर में रहते थे। दीनी मुआमले में बहावलाद को इतनी कामिल इख्तियार थी कि उन्हें बल्ख के लोगों ने एक खिताब भी दिया था। अहले बल्ख उन्हें सुल्तान उल उलामा कहकर पुकारते, यानी तमाम आलिम व फाजिल लोगों का सुल्तान। बल्ख के लोग बहावलाद को नवाजते और उनकी महारत पर फ़ख्र जताते। तो इसी बीच रूमी की पैदाइश हुई 30 सितंबर 1207 ईस्वी में। इस एक तारीख को लेकर भी मुख्तलिफ ख्यालात हैं, नज़रिए हैं। लेकिन हम इतना कह सकते हैं कि 13वीं सदी ईस्वी की शुरुआत में रूमी की पैदाइश बल्ख के शहर में हुई। जैसे तुलुए सुबह, तुलुए आफताब से पहले हालात बदल जाते हैं, उफ़क़ पर किसी नूर का एहसास होता है, हवा के मिजाज में तब्दीली हो जाती है, एक पुरनूर खुर्शीद आने को आमादा है, इसका अंदाज़ा हो जाता है। वैसा ही कुछ हुआ बल्ख में भी। रूमी की महारत और रूमी की बुलंदी का अंदाज़ा उनके बचपन में ही सभी को आ गया था। रूमी के बचपन के कई किस्से कहानियाँ मशहूर है। एक किस्सा यूँ है कि बचपन में रूमी के दोस्त बल्ख के घरों पर से दौड़ लगाते थे। एक बार जब उन्होंने रूमी को उनके साथ आने को कहा, तब छोटे रूमी ने फरमाया, हम अफलाकी कामों के लिए पैदा हुए हैं, तुम ऐसे घरों के ऊपर से उछल कूद करना बंद क्यों नहीं करते। तो ऐसे ही इस शहर में रूमी ने अपने उम्र के पहले 7 साल गुजारे।
اس کے بعد رومی کو یہ شہر چھوڑنا پڑا۔ رومی کے والد بہا کو جتنے نوازنے والے تھے اتنے ہی ان کے نفرت کرنے والے بھی اس شہر میں موجود تھے۔ کہتے ہیں بہاولاد اور بلخ کے اور ایک معلم اور استاد امام فخر رازی کے بیچ کچھ عداوت تھی۔ یہ عداوت، یہ جو دشمنی تھی، وہ اس شہر کے سلطان تک پہنچ گئی، اور اس معاملے میں وہ سلطان بہاؤالدین کے نہیں بلکہ امام رازی کی جانب تھے۔ اسی وجہ سے بہاولاد کو دن بدن بلخ کے شہر میں رہنا مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ ان کے جو بھی مرید تھے وہ بہا سے شہر چھوڑ کر جانے کی درخواست کرنے لگے۔ یہ بات تو ہو گئی بلخ کے لوگوں کی، لیکن بلخ کے شہر سے فاصلوں دور ایک اور شخص ہے جس کا تعلق ہے رومی کو رومی بنانے میں۔ اس شخص کا نام ہے تیموجین بورجگین۔ رود وقت کی اس روانی میں کچھ بڑے بڑے سنگ یعنی بڑے بڑے پتھر ایسے بھی ہوتے ہیں جو اس جوئے وقت کو بدلنے کی توانی رکھتے ہیں۔ تیموجین بورجگین ان میں سے ہی ایک ہے۔ تیموجین بورجگین یعنی چنگیز خان۔ مشرق سے یہ چنگیز خان اپنے لشکر کے ساتھ جانب مغرب آ رہا تھا۔ یہ ایک ایسا شخص تھا جس سے نہ تو کوئی سودا کیا جا سکتا تھا، نہ کوئی گفت و شنید، اور نہ ہی کوئی بحث۔ یہ جب چاہے پورے شہر کے شہر تباہ کر دیتا، قتل عام کر دیتا۔ چین سے لے کے یونان تک سارے ملک کے لوگ اسی دہشت میں جی رہے تھے کہ یہ شاہ کبھی ہمارے شہر کے باب پر دستک نہ دے۔ اسلامی تہذیب کے حساب سے جو بھی شہر اہم ترین تھے، جیسے کہ بلخ ہے، تبریز ہے، سمرقند، بخارا، نشابور، یہ سارے شہر بھی اسی ڈر سے سہمے ہوئے تھے۔ تو یہ ایک اور وجہ تھی بہاولاد کے لیے بلخ کا شہر ترک کرنے کی۔ اور ایک آخری وجہ حاضرین خود رومی ہی تھے۔ اپنے بیٹے کی تعلیم و تربیت کسی اچھے مدرسے میں ہو، کسی اچھے خانقاہ میں ہو، یہ سوچ کر بہاولاد بلخ سے تھوڑے اور محفوظ شہر کی کھوج میں آخرکار چل پڑے۔ اپنے پریوار کے ساتھ انہوں نے بلخ کا شہر ترک کر دیا۔ مختلف تاریخ نویس اس واقعے کا بھی الگ الگ بیان دیتے ہیں۔ ان کے خود کے نواسے نے یعنی رومی کے بیٹے سلطان والاد نے امام رازی کے بارے میں تو کچھ نہیں لکھا ہے۔ ان کی مانے تو بلخ کے لوگوں کی وجہ سے ہی بہاولاد کو بلخ چھوڑنا پڑا تھا۔ سلطان والاد کہتے ہیں، چون که از بلخیان بهایی ولد گشت دل خستیان شاه سرمد، یعنی چونکہ بلخی لوگوں سے بہاؤالدین ولد دل خستہ ہو گئے، تھک چکے تھے، پریشان ہو چکے تھے، اسی وقت انہیں ایک حال میں، ایک خواب میں کوئی افلاکی پیغام ملا، اور وہ پیغام یہ تھا کہ اپنے دشمنوں کو چھوڑ کر فوراً بہاؤالدین بلخ کا شہر ترک کر دے۔ خیر جو بھی ہو، لیکن یہ بات تو طے ہے کہ 1213 عیسوی کے بعد بہاولاد بلخ میں نہیں تھے۔ اس وقت میں رومی فقط 7 سال کے تھے۔ تو اب رومی کے لیے وقت ہو چلا ہے ہجرت کا، رومی کے پیدائشی شہر بلخ کو ترک کر دینے کا، اور حاضرین اب وقت ہو چلا ہے آپ کے اور ہمارے بھی ہجر کا۔ تو چلیے آج یہیں رکتے ہیں۔ آپ سبھی کے شکر گزار ہیں ہم۔ اس پوڈ کاسٹ کے اور ایپیسوڈز کے لیے ہمیں سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور ہاں، اگر آپ رومی کے بارے میں کچھ جانتے ہیں اور ہمارے ساتھ بانٹنا چاہتے ہیں تو ضرور ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ ہم انسٹاگرام پر موجود ہے، ہماری ہینڈل کا نام ہے رومی ہے۔ تو چلیے آج کے لیے آپ سے وداع لیتے ہیں، بس اتنا یاد رکھیے، رومی ہے۔